अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों कराची के अंदर एक कसीरुल मंज़िला इमारत जो थी वो ज़मीन बोस हुई। जब उसके ऊपर मज़ीद तहकीकात हुई तो पता चला कि आलमगीर ढक्कन, वो जो कराची के गटरों के ऊपर ढक्कन लगाता फिरता था पिछले कई सालों से, और फिर इसको इंतहाई नंगी धांधली से जिता के एमएनए बनाया गया। आलमगीर ढक्कन का बाप जो है वो उस बिल्डिंग की मालिक था, और ये बिल्डिंग जो थी ये एक गंदे नाले के ऊपर छत डाल के, लेंटर डाल के तामीर की गई थी। और हुकूमत चूँकि जुहला के ऊपर मुश्तमिल है, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे गैस का धमाका हुआ, और ये अज्यूम कर लिया गया कि गैस तो फिर सुई सदरन गैस कंपनी की ही होगी, उसकी कोई पाइपलाइन गुजर रही होगी। लोगों ने यही समझ लिया। बेसिकली ऐसा नहीं था, क्योंकि अगले दिन सुई सदरन गैस कंपनी के तर्जुमान ने ये बात ठोक बजा के कही कि ना वहाँ से कोई पाइपलाइन गुजरती है और ना हमारी गैस का कोई धमाका हुआ है, आप चेक करें। और जब हम माहिरीन से इस हवाले से चेक करने निकले तो उन्होंने कहा कि ये मीथेन का ही धमाका था, लेकिन ये सुई सदरन की मीथेन नहीं थी, और ना ही ये नेचुरल मीथेन गैस कहीं से लाई गई, या कोई आरएलएनजी का पाइप वहाँ से नहीं गुजर रहा था। ये बेसिकली गैसेस हैं दो, जो कि जहाँ से आपके घर का गंदा पानी गुजरता है वहाँ पे ये पैदा हो जाया करती हैं। इनमें से एक तो है कार्बन डाइऑक्साइड है, और दूसरी है मीथेन। उसके बाद जब हमने इसके ऊपर मज़ीद बात की तो पता चला कि ये जितने भी हमने सीवरेज के निज़ाम बनाए हैं, अगर आपको मैं अपने बचपन में लेके जाऊं तो मॉडल टाउन में जो था वो ये जो सीवरेज जा रहा होता था, उसके ख़ास कनेक्शन के ऊपर वो पिलर्स खड़े कर देते थे। ईंटों की चिमनियाँ होती थी, अगर आपको याद हो तो ईंटों की चिमनियाँ होती थी, और उन चिमनियों के ऊपर जो था वो एक स्टोव का के अंदर नहीं लगता, वो निचली साइड को जिसको आग जलाते हैं और वो जल उठता है, उसको हम गैस बोलते हैं आम जुबान के अंदर। वो उस तरह के उसके यहाँ भी वो चढ़ा दिए जाते थे, और फिर रात को वो रोशनी का काम करते थे। यानी कि गटर की गैस को खारिज करने के लिए जो चिमनी बनी हुई है उसके ऊपर जाके आप तीली दिखाते और वहाँ पे आग लगना शुरू हो जाती। इसकी एक और भी मिसाल है, अगर आपको कोई मौका मिले तो लाहौर की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने या कराची की म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, जहाँ पे गारबेज डंपिंग ग्राउंड बना रखी हैं, फैसिलिटीज़ बना रखी हैं, वहाँ पे आप जाइए, उसके अंदर 2 से 3 फीट का एक सुराख कीजिए ज़मीन के अंदर। वो गार्बेज जो है, ज़ाहिर है वो फिलिंग साइट्स उनको कहा जाता है, वो हो गई। अब उसके अंदर आप अगर वो डालेंगे, पाइप डालेंगे 2-2.5-3 फीट, बल्कि 4 फीट कर लें का सुराख करके उसके अंदर पाइप डाल दें, और उस पाइप का जो दूसरा सिरा जो बाहर रखा हुआ है उसके सामने अगर आप माचिस लेके जाएंगे तो माचिस के वहाँ से शोला जल पड़ेगा। ज़ाहिर है वो उतना तेज़ शोला नहीं होगा उस प्रेशर के साथ जो आपके घर के चूल्हे में आ रहा है, लेकिन वो शोला होगा। आजकल हमारे इन फिलिंग साइट्स के ऊपर सर्दियां जब आ गई हैं तो जो नशई हजरात हैं ये सर्दी से बचने के लिए वहाँ पे पाइप लेके पहुँच जाते हैं, और वो इंजेक्शन या सूटा लगाने से पहले ये एक्टिविटी कर देते हैं। यूँ वो गैस जलती रहती है और वो ख़ुद को सर्दी से महफूज तसव्वुर करते हैं। ये गैस मीथेन गैस होती है, और सबसे ज़्यादा वो जो ओजोन की लेयर है उसको सबसे ज़्यादा ये करती हैं। पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक से, एशियाई तरक्याती बैंक से, जायका से, बहुत सारे अदारों से सीवरेज ठीक करने के नाम के ऊपर लेके बहुत ज़्यादा जो है वो पैसे कर्जे वगैरह लेके ईंट चुका है, खा चुका है, लेकिन अभी तक इनको इनके अंदर से निकलने वाली गैस को प्रॉपरली जला के ज़ाया करने का एहतमाम नहीं किया गया। आप इसको यूँ समझ लें कि लाहौर के अंदर अगर सिर्फ वो जो 4 नाले भारत से आ रहे हैं, अगर उनको कवर करके उनमें से गैस कलेक्शन का एहतमाम कर लिया जाए तो सिर्फ लाहौर के वो 4 नाले लाहौर का पूरा सीएनजी सेक्टर चला सकते हैं। ज़ाहिर है उसके लिए फिर मशीनरी चाहिए होगी जो उसको कंप्रेस करेगी, प्रेशर के ज़रिए गाड़ियों के सिलेंडर में भरेगी, लेकिन इतनी गैस, ये सारी गैस हवा में चली जाती, और दुनिया समझती है कि हम गंदे बच्चे हैं। और ये हमारे यहाँ नहीं है, अक्सर डेवलपिंग कंट्रीज़ में, हमारे हमसाए भारत में भी है, लेकिन दुनिया ये समझती है कि हम गंदे बच्चे हैं और दुनिया के अंदर गंद फैला रहे हैं, और ये जो तय है, ओजोन लेयर है, इसको हम डिप्लीट करते जा रहे हैं। अब हुआ क्या
ہوا یہ ہے کہ ان دی مین وائل پاکستان کے اندر جو شہباز شریف ماڈل آف ڈیولپمنٹ ہے، اس میں جب وہ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں تو انوائرمنٹ کے جو اسپیکٹس ہیں اس کو مد نظر ہی نہیں رکھا جاتا۔ ظاہر ہے کہ اس گیس کے پراپر اخراج کے لیے اتنا جو بڑے بڑے پائپ انڈر گراؤنڈ موو کر رہے ہیں لاہور کے اندر، یا جو کھلے نالے ہیں، چلیں کھلے نالوں کی تو خارج ہو گئی نا ہوا میں، وہ تو چلی گئی، لیکن یہ جو بہت بڑے بڑے، یہ میرے اسٹوڈیو سے بھی بڑا قطر ہوتا ہے ان نالوں ان پائپس کا جو انڈر گراؤنڈ ہوتے ہیں، ہم نے آبزرو کیا کہ وہ چمنیاں غائب ہو چکی ہیں، ان میں سے گیس خارج ہونے کا کوئی صورت نہیں ہے۔ تو وہ گیس جو ہے جب نکلتی ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ بھی اور میتھین بھی، میتھین ہلکی ہوتی ہے، تقریباً 40% کاربن ڈائی آکسائڈ سے ہلکی ہوتی ہے۔ تو کاربن ڈائی آکسائڈ تو سطح کے ارد گرد اکٹھی ہو جاتی ہے، وہ آپ اکثر سنتے ہوں گے کہ وہ نیچے اترے، یہ جو ہمارے سیوریج کے جو لوگ ہیں صفائی کرنے، یہاں پہ نیچے اترے اور وہاں پہ ان کی ڈیتھ ہو گئی، وہ دم گھٹنے سے جہاں بھاگ ہو گئی، وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے جو جمع ہوئی ہوتی ہے۔ لیکن یہ جو دوسری ہے میتھین ہے، یہ اوپر کو اٹھنا چاہتی ہے اور پائپ کے اوپر والے حصے میں ہوتی ہے، اور اگر اس کو باہر نکلنے کی جگہ نہیں ملتی تو یہ وہاں پہ جمع رہتی ہے۔ کوئی بے احتیاطی سے پھینکی گئی تیلی یا کوئی اس طرح کا شعلہ یا چنگاری جو ہے، وہ اس کو اتنا بڑا بلاسٹ بنا سکتی ہے کہ اس کا نقصان شاید ایک چھوٹے ایٹم بم کے برابر ہو۔ یہ آپ کو اس لیے بھی بتانا ضروری ہے کہ آپ اپنی سوسائٹی میں، لوکیلٹی میں اس امر کا اہتمام کریں کہ یہ جو گٹر پوری طرح سیل کر دیتے ہیں، اوپر سے ہم سیمنٹ لگا دیتے ہیں۔ آج میں سڑک پہ آتے ہوئے دیکھ رہا تھا کہ سڑک کی ایکسپینشن ہوئی ہے، تو اس ایکسپینشن میں وہ جو آئے ہیں مین ہول، ان کو باقاعدہ اوپر سے سیل کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم نے ایک بم وہاں پہ رکھ دیا ہے، کل کو کوئی بے احتیاطی ہوگی تو وہ سڑک وڑک ارد گرد کی بلڈنگیں سب کچھ اڑا دے گا، ٹھیک ہے؟ تو وہاں سے پراپر گیس کا اخراج ہونا چاہیے جو کہ میتھین گیس ہے، اگرچہ وہ انوائرمنٹ کے لیے بڑی خطرناک ہے، لیکن ہمیں بیک ٹو بیسک ہونا پڑے گا۔ اور یہ جو سر گنگا رام نے جو ماڈل ٹاؤن اس وقت بنایا تھا اور وہاں پہ اس گیس کو جلا کے ہوا میں چھوڑنے کا جو اہتمام کیا تھا، اس اہتمام کی طرف واپس جانا پڑے گا۔ اب تو ماڈل ٹاؤن میں سے بھی وہ چمنیاں جو ہیں وہ آپ کو غائب ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اس کو اگر ہم یوں دیکھ لیں کہ یہ نالے جو ہیں جب ان کو دفن کر دیا جاتا ہے، بعض صورتوں میں ان کے اوپر آبادیاں موجود ہیں، کراچی میں تو خیر اندھی پڑی ہوئی ہے نا، وہاں پہ تو اوپر بلڈنگیں بن جاتی ہیں، لیکن لاہور میں بھی کچی آبادیاں تو ضرور موجود ہیں۔ وہ جو ہوں گی وہ ایٹ رسک ہوں گی اور کسی بھی وقت وہ اسی طرح دھماکے سے اڑ جائیں گی اور اسی طرح کے ان کے اوپر جو مکانات بنے ہوں گے وہ چلے جائیں گے۔ آپ کو اس لیے کہا ہے کہ یہ گیس کی زیادہ پروڈکشن سردیوں میں ہوتی ہے، کیونکہ سردیوں میں ہم پانی بہانا کم کر دیتے ہیں۔ یہ ایک نیچرل سی عادت ہے۔ جو گرمیوں میں پانی بہایا جاتا ہے سیوریج میں گھر سے، وہ سردیوں میں آدھے سے بھی کم رہ جاتا ہے۔ تو وہ جو گاربیج موو کرتا رہتا ہے آگے کو، وہ موومنٹ کرنا بند ہو جاتی ہے۔ جب وہ موو نہیں کرتا ایک جگہ پہ تو وہاں سے پھر اس کی گیس کی امیشن جو ہے وہ مینی فولڈ بڑھ جاتی ہے۔ سردیوں کے اندر بھی پانی بہایا کیجئے تاکہ آپ ایک اندھی موت سے خود بھی محفوظ رہیں اور آپ کے ارد گرد لوگ بھی محفوظ رہ سکیں۔ کراچی میں یہ واحد جگہ نہیں تھی جہاں پہ یہ ڈیزاسٹر اسٹیبلش کیا گیا ہوا ہے۔ کراچی میں ایسی بیسیوں نہیں بلکہ سینکڑوں، مجھے کہنے کی اجازت دیجیے، ایسی جگہیں ہیں جہاں سے اس طرح کی گیس کے اخراج کا کوئی اہتمام نہیں ہے۔ اور یہ جو ڈھکن ہے، عالمگیر ڈھکن جو ہے، اس کے باپ نے تو چلیں یہ جو بھی قبضہ کیا ہوگا، فراڈ کیا ہوگا، یہ اپنی جگہ پہ، عالمگیر ڈھکن کے وہاں پہ کئی باپ، میرا مطلب ہے کہ عالمگیر ڈھکن کے باپ جیسے وہاں پہ کئی لوگ ہیں، تو اس لیے یہ وہاں پہ بھی یہ ڈیزاسٹر ہونے کا خطرہ ہے، اور ہر اس جگہ پہ ڈیزاسٹر ہونے کا خطرہ ہے جہاں پہ سیوریج ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر اندھا دھند ڈیولپمنٹ کی گئی ہے اور اس کے لیے جو پراپر سسٹم تھا اس کو آنر یا مینٹین نہیں کیا گیا۔ یہ ایک پبلک ویلفیئر کا یہ ایک ولاگ تھا، آگاہی کے لیے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔